आला हजरत गुलाम आला हजरत को मनन वाले ओ इमाम जे तेरे मेरे नबी दी इज्जत ते पैरा दिता आज आस्थाना आलिया पीर बारू करीम थे मुर्शिद कामिल दे कुर्ब च बैठ के हाथ जाके मिल के पढ़ो ज़मीन ओ ज़मान तुम्हारे लिए हिंदू हाथ तले हैं हिंदू सारे हाथ जाके ज़मीन ओ ज़मान तुम्हारे लिए मकीन ओ मकान तुम्हारे लिए ज़मीन ओ ज़मान तुम्हारे लिए मकीन ओ मकान तुम्हारे लिए चुनीनो चुना जाके हम आए यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए जरा जरा कभी दिखाते रहे हाथ जाके हम आए यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए हम आए यहाँ मेरे इमाम के जुमले देखो इमाम का ज़ौक़ देखो राफ़ज़ियत हथों इस्तेमाल कीवन वाला नबी दा आशिक़ कोई नहा गाढ़े दिया करदा ते लिखण वाला नबी दा आशिक़ कोई नहा हकीकी सरदार दा गुलामा हकीकी सरकार दा नौकरा एक एक लफ्ज़ मेरे इमाम का शाहिद है नबी दा दीदार करके मेरा इमाम एक एक लफ्ज़ का चुनाव करेदा रह गए आज सारी दुनिया में शुअरा गवाह है ऐसे लफ्ज़ कोई शायर लिख नहीं सकया इमाम के लफ्ज़ देखो चा अदर ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए मकीनो मकान तुम्हारे लिए चुनीनो चुना तुम्हारे लिए बने दो जहां तुम्हारे लिए जहां में ज़मा तुम्हारे लिए बदल में हजा तुम्हारे लिए हम आए यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए फरिश्ते खदम रसूल हिशम तमाम उमम गुलाम करम वजूद और अदम हुदूसो कदम जहां में हया तुम्हारे लिए इमामत कुल इताअत कुल इसालत कुल सयादत कुल हुकूमत कुल वकालत कुल खुदा के यहाँ तुम्हारे लिए तुम्हारी चमक तुम्हारी दमक तुम्हारी महक तुम्हारी झलक जमीन और फलक समा को सबक में सिक्का निशान तुम्हारे लिए इशारे से चांद चीर दिया छुपे हुए खौर को फेर दिया गए हुए को असर किया ये ताबो तमा तुम्हारे लिए कलीमो नजी मसीहो सभी सभी से कहीं कहीं ना बनी ये बेखबरी के फर्क फिरी कहाँ से कहाँ तुम्हारे लिए वो कंज़े दिहा ये नूरे फिशा वो कौन से आया ये वज़्म फता ये हर तनो जाए बागे जिना ये सारा समा तुम्हारे लिए शूरे दिहा कयाम जहाँ रुकूए बिहा सुजूद शहा नियाज़े यहाँ नमाज़े वहाँ ये किस लिए हाँ तुम्हारे लिए और सबा वो चले के बाग फले वो फूल खिले के जग हो भले रिवा के तले सनाद खुले रज़ा की ज़मा तुम्हारे लिए और यही समा था के साथ रहमत खबर ये लाया कि चलिए हजरत तुम्हारी खातर कुशाता है जो कलीम कलमत रास्ते थे थके जरूहल अमी के बादों छुटा वो दामन कहाँ वो पहलू निगाह छूटी उम्मीद टूटी निगाह हसरत देवन वाले थे सुराग एलो मता कहाँ था निशान कैफो इला कहाँ था न कोई साथी न कोई राही न संग मंज़िल न मरहले थे उधर से मैं हम तकाज़े आना इधर का मुश्किल कदम बढ़ाना तबारक अल्लाह शान तेरी तुझी को देता है बेनियाज़ी कहीं को वो जोश सरानी कहीं तकाज़े विशाल के थे कर ए मोहम्मद करी हो अहमद करीब आए सरवरे मुमज्जद निसार जाओ वो क्या विदा थी वो क्या समा था वो क्या भले थे वो माने इनका
خیال سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے. وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر. اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے. اچھا کہ سبحان اللہ فرما. سبحان اللہ. رضوی تیرا نام رہے گا رضوی تیرا نام رہے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور کیا بندے کو پریشانی تھی ہے اسانے بریل بھی کہنی چاہیے. ساری زندگی میں کہ کھٹی آمد رضا دا نام دکھاندے رہ گئے جب سیٹاں پکیاں تھی گئے ہن بریل بھی کہنی چاہیے. ہر جا کے یہ دوارے جو رول آئے عقیدے دی گال تے ڈھلے تھی ویندے ہر جا کے سبحان اللہ فرماؤ. ساری زندگی امام محمد رضا دے نام دی کھٹی آئے ہائے. انڈیا دے اندر ایک سید بادشاہ ہوتا سید احمد شاہ سے خطیب تقریرہ کریں رہا. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ دور دے اندر وہابیت دا ایک دفعہ عروج سے بہا. اس سید بادشاہ تقریرہ دے بندے ہاتھ لوگ کا فتوہ لایا کہ یہ وہابی ہے. سید بادشاہ نبی دا خون یہ معادلہ وہابی ہے سنی کہے گی. انڈیا دی جو چلا انڈیا دے شہر بریلی شریف آقا حضرت دی بارگاہ چایا اور دکھائے کہ نسبت بریلوی کتنی بڑی ہے. اعلیٰ حضرت کو لوا کہ آدھے مہربانی کر میں سید بادشاہ نبی دا خون ہاں تقریرہ دے میں کہ لوگ میں کو ادر وہابی ہے تو میں کو سند بنا دے جو میں سنی ہاں. جو ہے تو میں کو سند بنا دے میں سنی ہوں. میں کہ خدا دی عزت کی قسم ہے اس دور کے اندر سادات بھی یعنی کو سنی ہوں بھی سند بھیڑتے ہیں. او بریلی کا پیدا بجور امام تاجدار بریلی حضرت امام محمد رضا فاضل بریلی ہے. مسند احمد بن حنبل کے اندر جیسے حضرت عروہ بن زبیر دی آسانی دنیا